آپ बहुत दुख में हो। मुझे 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 बताओ। लोग जो कमेंटों में बताते हैं कि देखें मैं वजीफा बता चुका होता हूं फिर भी कहते हैं कोई वजीफा बताओ। यानी उनके अंदर बेचैनी की के कैफियत को आप महसूस करो, या जो भी लोग मुझे देख रहे हैं वो अपने आप को समझें कि आप वाकई परेशानी में हैं। तो आए मैं अपना वाकया आपको बताता हूं, और एक ऐसा मैं आपको मोजा नमा वाकया बताता हूं, अस्तगफिरुल्लाह का एक कमाल बताता हूं कि जो बंदा भी, जो शख्स भी कहता है कि उसको पैसा, देखना पैसा तो हर बंदा चाहता है, दौलत के बगैर दुनिया नहीं चलती, ये तो है। लेकिन कोई लोग, कुछ चीजें पैसों से नहीं मिलती। मिसाल के तौर पर किसी लड़की से इश्क हो गया है जी, अब वो साल आपसे प्यार ही नहीं करती। देखिए मैं यहाँ पर प्यार मोहब्बत की बातें करने नहीं आया, मैं यहाँ पर बताने आया हूँ कि अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़म्बिम व अतूबु अलैहि का एक मुजज़ा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देखिए एक लड़की है वो प्यार नहीं करती, या मिसाल को लड़का है किसी लड़की को पसंद है, जायज़ हक हलाल निकाह के लिए, नजायज़ गलत जो मतलब है कि सोच है उसकी बात नहीं मैं कर रहा। तो कोई और चीज़ है, अब मिसाल को जहाज उड़ के जा रहा है आसमान से, हमें मिल जाए, ऐसे मुमकिन है नहीं। लेकिन एक अमल है कि अल्लाह ताला के हुक्म से जो मांगो वो मिलता है। हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, बड़े ये चार जो इमाम हैं उनमें से एक है, यानी इमाम अबू हनीफा हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल हैं, इमाम मालिक हैं, इमाम शाफी हैं। इनमें से ये एक इमाम थे जिनके हम मुकल्लदीन हैं, हम इमाम अबू हनीफा को मानते हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल एक बार, जब जमाने के इमाम थे, जब ये हयात थे, दुनिया में थे, पूरी दुनिया जानती थी, लेकिन लोगों ने इनकी पिक्चर नहीं देखी होती थी। क्यों? क्योंकि उस दौर में पिक्चरें फेसबुक के नहीं होती थी। तो एक बार ये सफ़र करके किसी गांव में गए तो देखा कि शाम होने वाली है, असर हो चुकी थी, असर की नमाज पढ़ी, मगरब की भी पढ़ी। अब वो वहाँ पर लेट गए, ठीक है जी, इशा की पढ़ी, तो दोबारा लेट के भाई यहाँ पर ही आराम करूँगा, चला जाऊँगा। वहाँ की जो खादम था वो आ गया, कहने लगा बाबा जी उठो तो निकलो, कितने बह गए हो हैं जी। ये मैं अपनी तरफ से पंजाबी मार रहा हूँ, वहाँ पर तो अरबी चलती थी ना। तो बाबा जी ने कहा कि यार मैं मुसाफिर हूँ, मुझे यहाँ पर रहने दे, सुबह चला जाऊँगा। उन्होंने कहा ये मुसाफिर खाना नहीं, ठीक है। खादम कहने लगा ये मस्जिद है बाबा, मुसाफिर खाना नहीं, चलो निकलो। बाबा जी ने जिद की तो खादम मस्जिद ने उनको पकड़ के घसीट के बाहर निकाल दिया, ठीक है जी। अब अगर वो बता देते कि मैं इमाम अहमद बिन हम्बल हूं, तो उस खादम ने, वो इतनी मशहूर शख्सियत थे, पाँव धोकर भी पीने थे, लेकिन उन्होंने गवारा ना किया अपना आप को जहर करना कि लोगों को क्या तकलीफ देनी। अब जनाब वो जब बाहर घसीट कर ले गए इमाम साहब को, वो खादम, बस उसके नसीब में नहीं था ना, और उसको बेचारे को पता भी नहीं था ना कौन है ये शख्सियत। तो बाहर जब बाहर वहाँ मस्जिद का जो वो थड़ा सा होता है वहाँ पर मतलब है लेट गए, तो वहाँ से भी घसीट कर आगे ले गया वो खादम, कहने लगा यहाँ पर आप नहीं रह सकते। तो सामने एक नान भाई की दुकान थी, नान नान नहीं बेचते लोग, नान रोटियां। उसने देखा बुजुर्ग हैं जी, चलो उनके पास गया, उनका हाल हवाल दरियाफ्त किया, कहने लगा मैं आपको दावत देता हूँ, ऑफर करता हूँ कि आज आप मेरे घर रह ले। पूछा ना भी आप कौन है, तो उनको भी, उस नान भाई को भी इमाम साहब ने कहा मैं एक मुसाफिर हूँ, लो जी। वो नान भाई उनको ले गया, खिदमत की, जो बंदा घर मेहमान को कर सकता है, रोटी पानी चाह पिलाई, उसको नाश्ता भी कराया सुबह का, रात को भी मतलब है जो खाना था दिया, रिहाइश दी, बिस्तर दी। इमाम साहब देख रहे थे कि वो कुछ ना कुछ पढ़ रहा है, इस तरह मुंह हिला रहा है, ये इस तरह पढ़ रहा है। सुबह को जब जाने लगे तो इमाम साहब ने पूछा कि भाई मैं रात से देख रहा हूं तू कुछ ना कुछ पढ़ रहा है। तो कहने लगा हजरत मैं इस्तगफार पढ़ता हूँ। तो कहने लगे सिर्फ इस्तगफार? उसने कहा हाँ जी इस्तगफार ही पढ़ता हूँ, और तो मैं कुछ नहीं। तो इमाम साहब ने पूछा तू इस्तगफार पढ़ता रहता है, हर वक्त पढ़ता है? अस्तगफिरुल्लाह भी बंदा कह सकता है, और अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु इलैहि ये भी कह सकता है, और इसके अलावा भी इस्तगफार है, मतलब अल्लाह से माफ़ी मांगना होता है। तो कहने लगा जी मैं इस्तगफार करता हूँ। तो इमाम साहब ने पूछा तुझे इसका कोई फ़ायदा है?
تو وہ کہنے لگا کہ یہ جہاز اڑتا ہوا جا رہا ہو نا، یہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، اس دور میں جہاز نہیں تھے میرے خیال میں کہتا ہے کہ اگر یہ جہاز اڑتا ہوا جا رہا ہو نا تو یہ میں مانگوں مجھے اللہ دے دیتا ہے. یہ مثال ہے. یعنی کہتا ہے کہ میں جو بھی مانگتا ہوں مجھے اللہ دیتا ہے. ہر چیز میں اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا کی. جو میرے دل میں ایک خواہش آ جاتی ہے نا، 2 دن نہیں گزرتے وہ مجھے مل جاتی ہے، یا کبھی کبھی تو اسی وقت مل جاتی ہے. تو کہنے لگے ہاں، وہ نان بھائی کہنے لگا کہ ہاں ایک خواہش ہے وہ میری پوری نہیں ہو سکی استغفار پڑھنے کے باوجود ہے جی. وہ اس نے بتایا نا امام کو کہ میں استغفار پڑھتا ہوں. تو امام نے پوچھا اس کا کوئی فائدہ ملا؟ کہنے لگا ہر چیز مل گئی، ہاں ایک خواہش نہیں پوری ہوئی، یہ استغفار پڑھنے کے باوجود. تو امام صاحب نے پوچھا وہ کون سی؟ تو کہنے لگا میں امام احمد بن حنبل سے ملنے کا کچھ دن ہوئے ہیں، دل میں تمنا ہے، 15 دن ہو گئے ہیں، تو وہ ابھی تک نہیں پوری ہو سکی. تو امام صاحب کھڑے ہو گئے اور ان کو بغل گیر ہو گئے، ان کو جپھی لگا لی کہ بھائی تجھ کو امام احمد بن حنبل کو گھسیٹ کر تیرے در پر لایا گیا ہے، جس طرح وہ خادم نے گھسیٹ کر باہر لایا تھا. کہنے لگے میں ہی امام احمد بن حنبل ہوں. تو بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ استغفار کرنے والے کے کبھی بارش چاہیے استغفار کرو، دولت چاہیے استغفار کرو، اولاد چاہیے استغفار کرو، کاروبار کرتے ہو دکان کھولنے سے پہلے 11 بار استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھ کر تو دیکھو، تمہیں لگ پتہ جائے گا. اور چلتے پھرتے میں ایک بندے کو جانتا ہوں، میرا قریبی بندہ تھا، بہت قریبی، اب وہ دور ہو چکا ہے کافی. وہ ہر وقت استغفر اللہ کہا کرتا تھا، ہر وقت. کبھی میں نے اس بندے کے منہ پر شکن نہیں دیکھی کہ یار یہ چیز ہے مجھے نہیں ملی. تو مختصر بات کرتے ہوئے اب عمل بتاتا ہوں. اس سے پہلے گزارش ہے ویڈیو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن دبائیں اور ایک کمنٹ بھی کر دیں. دوستو میں بھی یعنی کہ زندگی میں میرا جو پسندیدہ استغفار ہے وہ یہ ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. کچھ دن یہ پتہ اگر لگاتار پڑھنا شروع کر دے، ٹھیک ہے، پانی پر دم کر کے بھی پی لو، اسی طرح بھی پڑھو، اپنے اوپر دم کرو، ہاتھوں پر دم کر کے پھیرو اور دل سے بھی استغفار سمجھو، یعنی یہ معافی ہوتی ہے اللہ سے. تو اللہ تعالیٰ آپ کے گناہ اس طرح جھاڑتے ہیں جیسے سوکھے درخت کو آگ لگ جائے نا، اس طرح. اور جب گناہ ختم ہوتے ہیں نا تو آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. اللہ پاک آپ کی دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں اور وہ بھی آپ کو دے دیتے ہیں جو آپ کبھی دل میں سوچتے ہیں کہ یار کاش یہ مجھے مل جائے. تو زندگی میں اگر آپ کو کوئی پریشانی تکلیف ہے، چلتے پھرتے اگر پورا استغفار نہیں آتا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، کوئی بات نہیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، بس یہ پڑھتے رہے، چلتے پھرتے پڑھیں اور سونے کے وقت لازمی پڑھیں. اور یہ دیکھیں معافی آپ اللہ سے مانگتے ہیں نا، پھر کوشش بھی کریں، گناہ تو ہو جاتے ہیں لیکن کوشش کریں گناہ نہ ہو، اور کوشش کریں کسی کی حق تلفی نہ ہو، مخلوق خدا کی کوئی آپ کو گزند آپ نہ پہنچائیں ان کو، ٹھیک ہے. اللہ کے حقوق بھی پورے کریں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی یعنی دولت، پیسہ، رزق آپ پر عاشق ہو جائے گا. نہیں یقین تو آزما کر دیکھ لو، انشاءاللہ تعالیٰ یہ عمل آپ کی زندگی کو چاند کی طرح، سورج کی طرح روشن کر دے گا. امید کرتا ہوں کہ آپ استغفار کے ان فائدوں سے ضرور فائدہ مند ہو جاؤ گے اگر آپ نے عمل کیا، اور میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو اس کی توفیق دے. بہت شکریہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.